बुलेटिन का आगाज इस खबर के साथ कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि चीफ जस्टिस काजी फायजी सा और जस्टिस मंसूर अली शाह मेरे लिए सबसे मोहतरम हैं। मुझे कोई मसला नहीं, इन दो जजेस में से कोई भी आकर आईनी अदालत में बैठे। 30 साल जिदोजहद के बाद फैसला किया कि आईनी अदालत बने। हमने 30 साल की जिदोजहद के बाद ये सिस्टम को अंदर और बाहर के जाने के बाद ये सोच समझ के फैसला लिया कि आईनी अदालत बनेगा। हम जो इस तहरीक का आज का नहीं, इफ्तिखार चौधरी का नहीं, नस्लों से करते आ रहे हैं ना, तब भी हम चाह रहे थे कि इस पे अमल दरामद करें। इसलिए जब हमने ये सोचा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का, तो तब उस वक्त आपका इफ्तिखार चौधरी वाला हीरो पीसीओ जज था। भाई, आईनी अदालत आप कैसे कह सकते? आप नहीं मानेंगे, जो आइन होगा आप मानेंगे। हर बात पीटीआई का या किसी और का ना माना करे। भाई, वो कहती थी इनका काम है कि आइन और कानून पे अमल दरामद करा। जहां तक वो दोनों जज साहिबान के किरदार है, मेरा कोई एतराज नहीं होगा कि उनमें से जो भी आए और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट पे बैठे। मैं समझता हूं कि जरूरी मजबूरी आईनी अदालत की ये वजह है कि आपको बराबरी का नुमाइंदा मिले, तो इससे ना सिर्फ आम आदमी को जल्दी और फौरी इंसाफ मिलेगा, मगर आईनी अदालत का भी पूरा तवज्जो 184, 186 कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स पे होगा। सिर्फ वफाकी अदालत है वो तो नाकाफी है। मैं चाहूंगा कि चारों सूबों में भी, सूबाई सतह पे भी अपनी आईनी अदालत बने। मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि केस इधर हो रहा हो और पीएम या सीएम को कोई मर्जी हो कि आपको इधर से उधर लगा दें। अब सुप्रीम कोर्ट में कुछ भी बंद दरवाज़ों के पीछे नहीं होता, कभी तो जमहूरियत पर चलकर भी देखें। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A नज़रसानी केस की समाअत में रिमार्क्स। जस्टिस मुनीब अख्तर की जगह जस्टिस नईम अफगान बेंच में शामिल। सदर की जानिब से क्या कानूनी सवालात उठाए गए थे? चीफ जस्टिस का सदर सुप्रीम कोर्ट बार से इस्तफसार। सदर ने रेफरेंस में 4 सवालात उठाए थे। आर्टिकल 63A के तहत खयानत के अंसर पर राय मांगी गई। शहजाद शौकत का जवाब। चीफ जस्टिस ने कहा कि सदारती रेफरेंस पर सिर्फ राय दी जा सकती है, फैसला नहीं। राय पर अमल ना हो तो सदर के खिलाफ तौहीन की कार्रवाई नहीं हो सकती। तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर अली जफर ने कहा है कि मेरी नज़र में ये बेंच गैर आईनी और गैर कानूनी है। ये बेंच इस रिव्यू के बारे में कोई फैसला नहीं कर सकता। फैसला कानून और आइन के मुताबिक ना हुआ तो पूरी दुनिया में तमाशा बनेगा। हमारे संजीदा कानूनी एतराज़ात हैं। मुल्क में अदालती बहरान पैदा हो चुका है, इससे पूरा निज़ाम गिर सकता है। इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा है, ये आइन की खिलाफ वर्जी है। वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मेरी नज़र में ये जो बेंच है, जब तक कि वो प्रॉपर जो दुरुस्त कमेटी है उसको तश्कील नहीं देती, मेरी नज़र में ये बेंच जो है वो गैर आइनी, गैर कानूनी है। वो कोई भी फ़ैसला जो है वो ये नहीं कर सकती इस रिव्यू के बारे में। ये वाला बेंच, अगर वो फ़ैसला कानून और आइन के मुताबिक नहीं होता तो फिर आपने देखा था सिंबल केस के साथ क्या हुआ, सारी दुनिया ने तनकीद की। और जब तक ये जजमेंट है कायम, उसको इम्प्लीमेंट करना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारी नहीं पूरा कर रहा और ये भी आइन की एक तरह से खिलाफ वर्जी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की रिहाइश का आमद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इसहाक़ डार के बड़े भाई के इंतकाल पर इज़हार अफसोस और फातिहा ख़ानी की। वज़ीर आज़म की मरहूम के लिए मग़फ़िरत और अहल खाना के लिए सब्र जमील की दुआ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नक़वी भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमराह थे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तार ने कहा है कि वज़ीर आज़म ने भरपूर अंदाज में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान का मुक़दमा लड़ा। वज़ीर आज़म ने बुरहान वानी का ख़ुसूसी ज़िक्र किया। भारत को बावर करवाया गया कि पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने का मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। फ़लस्तीन का मसला उजागर किया गया, जिसको फ़लस्तीनी सदर ने भी खूब सराहा। सोशल मीडिया पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तकरीर को सबसे ज़्यादा बार देखा गया। इसराइली वज़ीर आज़म के खिताब पर हमारे वफ़द ने वॉकआउट किया। हमारे वॉकआउट के बाद दीगर ममालिक भी वॉकआउट कर गए। IMF, वर्ल्ड बैंक और दीगर आलमी इदारे मईशत की तारीफ़ कर रहे हैं। पाकिस्तान ने जो है वो भरपूर मुकदमा लड़ा है मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा में। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से वज़ीर आज़म का खिताब आलमी रहनुमाओं में सबसे ज़्यादा खिताब वो देखा गया। वहाँ से वॉकआउट किया। आप यकीन माने कि जब हम वॉकआउट कर रहे थे
دیگر ممالک کے لوگوں نے ہمیں دیکھا اور اس کے بعد وہ پورا ہال خالی ہوا. جب ہم فلسطین کے صدر محمود عباس کو ملے تو وزیر اعظم شہباز شریف کا بازو پکڑ کے انہوں نے کہا کہ آپ میرے بھائی ہیں, جتنا آپ نے ہمارے لیے کیا ہے, جتنی آپ نے ہماری آواز اٹھائی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا ایک بہت اہم کردار ہے ہمارے حقوق کے تحفظ کے لیے. اور بھارت کی جارحیت کے خلاف بھارت کی جو پالیسی ہے کشمیر کو لے کے, اس کو نہ صرف تنقید کا نشانہ بنایا بلکہ بھارت کو وارننگ دی اس کے اوپر کہ اس پہ پاکستان جو ہے برداشت نہیں کرے گا کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا جائے. نہ صرف ایم ڈی آئی ایم ایف نے بلکہ ورلڈ بینک نے پاکستان کی اکنامک پالیسی کی تعریف کی اور کہا کہ پاکستان کی اکنامک پالیسی جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے چل رہی ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا ہے کہ پنجاب میں وائس چانسلر کی تعیناتی پر میرا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے پاس جو اختیار ہے میں وہ ان سے لینا نہیں چاہتا اور اپنا اختیار ان کو دینا نہیں چاہتا. جب سمری دوبارہ آئے گی تو اس وقت دیکھا جائے گا. وہ راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. میں نے بار بار کہا میرا کوئی جھگڑا یا کوئی ہٹ دھرمی یا وہ والی بات نہیں ہے. باتیں صرف دو ہی ہیں. ایک میں کہتا ہوں کہ وائس چانسلر جو ہیں وہ یونیورسٹیز میں انہوں نے ہماری نوجوان نسل کو پڑھانا بھی ہے, ان کو تربیت بھی دینی ہے, تو اس کے لیے 100% میرٹ ہونا چاہیے. اور دوسرا میں یہ کہتا ہوں کہ اگر جو اختیار چیف منسٹر صاحبہ کا ہے وہ استعمال کریں, وہ میں لینا نہیں چاہتا. جو میرا ہے وہ میں ان کو دینا نہیں چاہتا. تو اس کے بعد میرے پاس تو ابھی سمری آئی کوئی نہیں ہے, جب آئے گی تو پھر دیکھیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی. جے یو آئی کا بلا مقابلہ امیر منتخب ہونے پر مولانا فضل الرحمان کو مبارکباد دی. محسن نقوی نے مولانا فضل الرحمان اور مولانا عبدالغفور حیدری کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. محسن نقوی نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان زیر دور اندر سیاسی رہنما ہیں. مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں جے یو آئی نے اصولوں پر مبنی سیاست کی. مولانا فضل الرحمان کی پاکستان کے لیے گراں قدر خدمات ہیں. مولانا فضل الرحمان کا پاکستان کی سیاست میں بلند مقام ہے. تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے وفود کے درمیان ملاقات طے. پی ٹی آئی قیادت سے ملاقات کرنے جماعت اسلامی کا وفد آج شام 7 بجے کے پی ہاؤس پہنچے گا. پی ٹی آئی کی جانب سے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان, سلمان اکرم راجہ اور شیخ وقاص اکرم وفد سے ملاقات کریں گے. ملاقات میں آئینی ترامیم سمیت سیاسی صورتحال پر بات ہوگی. ملاقات میں آئینی ترامیم سمیت سیاسی صورتحال پر بھی بات چیت ہوگی. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا کہ پاکستان میں ٹینشن کے ماحول سے فاصلے بڑھ رہے ہیں. بانی پی ٹی آئی کی کال پر سیاسی ٹیمپریچر مزید بڑھے گا. ایک دوسرے کو روند کر آگے جانے سے سیاسی عدم استحکام میں مزید اضافہ ہوگا. اب وقت ہے کہ ہم گرینڈ پولیٹیکل ڈائیلاگ کا آغاز کریں, سب مل کر راستہ نکالیں. وہ اسلام آباد میں میڈیا ٹاک کر رہے تھے. اس وقت پاکستان کے اندر ایک ٹینشن کا ماحول ہے, اس سے جو فاصلے ہیں وہ بڑھ رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب جو عمران خان نے کال دی ہے اس سے ٹمپریچر اور بڑھے گا. آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ سیاسی درجہ حرارت جو ہے اس میں بہت اضافہ ہوگا. ایک دوسرے کو روند کے آگے جانے کی جو کوششیں ہیں اس سے نتیجے میں ملک جو ہے اس میں مزید سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ پیدا ہوگا. اب بھی وقت ہمارے پاس یہی ہے کہ ہم ایک گرینڈ پولیٹیکل ڈائیلاگ کا آغاز کریں, تمام سیاسی جماعتوں کو اس میں شامل کیا جائے اور ہم پاکستان کے لیے ایک راستہ نکال سکیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سپتمبر میں مہنگائی کی شرح 0.52% کی شرح سے کم ہوئی ہے. ادارہ شماریات نے اعداد و شمار جاری کر دیے. ادارہ شماریات کے مطابق سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح 6.93% پر آ گئی ہے. شہری علاقوں میں مہنگائی کی شرح میں 0.53% کی کمی ہوئی, جبکہ دیہی علاقوں میں مہنگائی کی شرح میں 0.50% کی کمی ریکارڈ کی گئی. اسرائیل نے مشرق وسطی میں بربریت کا دائرہ کار بڑھا دیا. صہیونی فوج کے لبنان اور یمن کے بعد شام پر بھی حملے جاری ہیں. غیر ملکی میڈیا کے مطابق دمشق اور اسرائیلی فضائی حملے میں خاتون صحافی سمیت 3 شہری شہید ہو گئے. صہیونی بربریت میں 9 شامی شہری بھی زخمی ہوئے. اسرائیلی فضائی حملے سے نجی املاک کو بھی کافی نقصان پہنچا ہے. شامی فضائیہ نے متعدد اسرائیلی میزائلوں کو ہدف پہنچانے سے قبل مار گرایا. بیروت پر اسرائیلی حملے کی وجہ سے بڑی تعداد میں لبنانی شہری شام میں پناہ لینے کے لیے داخل ہو رہے ہیں. حسن نصر اللہ کی شہادت کے بعد حزب اللہ کا اسرائیل پر پہلا بڑا حملہ. اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس کے گلیئر بیس کو نشانہ بنایا گیا. تو تفصیلات یہ ہیں کہ حزب اللہ کی جانب سے 30 فادی 4 میزائلوں کا استعمال کیا گیا. اسرائیلی فوج نے شمالی علاقوں میں میزائل حملوں کی تصدیق کر دی. اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ کھلے علاقوں میں راکٹ گرنے سے آگ بھڑک اٹھی, جبکہ حزب اللہ نے اسرائیلی فوج کے لبنان میں زمینی پیش قدمی کی تردید کر دی. کہا اسرائیلی
दावे झूठे हैं, जब भी आएंगे हम उनके लिए मुकम्मल तौर पर तैयार होंगे। इसराइल के बेरूत समेत मुख्तलिफ लिबनानी इलाकों में फ़ज़ाई हमले जारी हैं। लिबनानी वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ से होनी हमलों में 95 शहरी शहीद जबकि 172 ज़ख्मी हुए। नाज़रीन, बांग्लादेश के साबिक कप्तान मुशर्रफी मुर्तज़ा को एक और मुकदमे में नामजद कर दिया गया। मुशर्रफी मुर्तज़ा पर गैरकानूनी वसूली और शेयर्स की ज़बरदस्ती मुंतकिली का इल्ज़ाम है, जबकि साबिक कप्तान के साथ 6 दीगर अफराद भी मुकदमे में नामजद किए गए हैं। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक मुशर्रफी मुर्तज़ा पर बांग्लादेशी प्रीमियर लीग की टीम सिलहेट स्ट्राइकर्स से गैरकानूनी वसूली और शेयर्स की ज़बरदस्ती मुंतकिली का इल्ज़ाम है। साबिक कप्तान के खिलाफ मुकदमे के साबिक चेयरमैन सरोवर गुलाम चौधरी ने दर्ज करा लिया है।